नाज़रीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाज़रा में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फ़याज़ अहमद फ़याज़। नाज़रीन, आपको मालूम है कि हम मुख्तलिफ़ मौज़ूआत से मुत्तल्लिक़ इस प्रोग्राम की वसातत से जानकारी आप तक पहुँचा देते हैं। कभी तालीम के हवाले से बात होती है, कभी सेहत के हवाले से बात होती है, या कभी बाकी मौज़ूआत से मुत्तल्लिक़ बात होती है। पेंडेमिक के हवाले से हमने बहुत बात की। आप हमें देखते हैं, आप हमें सुनते हैं, लेकिन आज का मौजू जो है, आज के मौजू के हवाले से हमारी आपसे ख़ास गुजारिश है कि आप आज के इस शो में, आज के इस प्रोग्राम में हमें देखिए मत, लेकिन गौर से सुन लीजिए कि आज का मौजू जो है बहुत ही हसास मौजू है और हर एक इंसान से वाबस्ता है। अब हर एक इंसान से आज का मौजू कैसे वाबस्ता है? क्योंकि हर एक इंसान के पास दिल है और इस दिल की हिफाजत जो है हर एक इंसान को करनी चाहिए। दिल है तो जिंदगी है, दिल नहीं है तो मौत है। तो इसलिए खुसूसी तौर आज हम बात करेंगे, चूंकि पेंडेमिक आया, पेंडेमिक में यह कहा गया कि मास्क का इस्तेमाल कीजिए कोविड से बचने के लिए, लेकिन जहां हमने मास्क का इस्तेमाल किया वही उस मास्क में मनफे असरात भी हमारी जिंदगी पे पड़े। सांस लेना दुश्वार हो गया। पहले N95 मास्क का इस्तेमाल कहा गया करने के लिए, फिर ऑर्डिनरी मास्क, उस मास्क को कहा गया इस्तेमाल करने के लिए जिससे सांस लेने में कोई दिक्कत ना हो। और जितनी भी अमवात होती है कोविड-19 के हवाले से, उनका लास्ट रिजल्ट होता है कार्डियक अरेस्ट। लेकिन कार्डियक अरेस्ट क्या है? अगर हार्ट फेलियर होता है, हार्ट फेलियर क्या है? आपने आगाज में हाल ही में सुना कि जो हमारी यूथ की पौध है, जो हमारी नौजवान पौध है, नौजवान नस्ल में ये कार्डियक अरेस्ट ज्यादा होते हैं। हाल ही में एक सहाफ़ी नौजवान की मौत वाक़ा हुई कार्डियक अरेस्ट से। तो क्या मुहर्रिकात है, क्या वजूहात है? इस आज के प्रोग्राम को हम दो हिस्सों में करेंगे। जैसे कार्डियक अरेस्ट की हमने बात की, आज के प्रोग्राम को हम दो हिस्सों में मुश्तमिल रखेंगे। पहला हिस्सा ये कि जब कार्डियक अरेस्ट होता है क्यों होता है, उसकी वजूहात क्या होती है, और उसके बाद हम कैसे इससे बच सकते हैं, हमें कौन से एहतियाती तदाबीर पे अमल करना है। तो बाज़ाब्ता अब हम आगाज़ करेंगे आज के प्रोग्राम का। हम खैर मकदम करना चाहेंगे, मेरे वाया जानिब तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर सैयद मकबूल साहब, जो कंसल्टेंट इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट गवर्नमेंट सुपर स्पेशलिटी अस्पताल श्रीनगर हैं। आपका खैर मकदम है हमारे शो। शुक्रिया। तशरीफ़ रखते हैं हमारे साथ डॉक्टर इरफान भट्ट साहब, जो कंसल्टेंट कार्डियोलॉजिस्ट गवर्नमेंट सुपर स्पेशलिटी अस्पताल श्रीनगर है। आपका भी हमारे प्रोग्राम में खैर मकदम। जी शुक्रिया जनाब। डॉक्टर सैयद मकबूल साहब, आपने इफ्तिताही कलमात सुने, आपने ओवरऑल सुना आज जो हमें बात करनी है, किन इशूज़ पे हम बात करेंगे। चूँकि एक ख़ास बात आपसे वाबस्ता ये है कि आपको फेलोशिप है नेशनल बोर्ड इन्वेसिव कार्डियोलॉजी में, एक ख़ास महारत है इस हवाले से। ये जो कार्डियक अरेस्ट्स होते हैं, बहुत सारे मुहर्रिकात हैं, 2-4 मुहर्रिकात हैं, इनको हम 1 to 1 डिस्कस करेंगे। एक इसमें यह है कि जो अंडरलाइन ऑर्गेनिक डिफेक्ट्स होते हैं, दूसरा इसमें यह है कि फैमिली टू फैमिली है, यानी हेरिडिटी, तीसरा इसमें सिट्रस है, सिट्रस के बाद हम ये कोविड-19 जो है, और उसके बाद इसमें एक और है, वो है मायोकार्डिटिस। तो हम पहले आगाज में जानना चाहेंगे कि जो ये अंडरलाइन ऑर्गेनिक डिफेक्ट्स हैं, क्या है ये, किस तरह से ये कार्डियक अरेस्ट्स होते हैं? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, आम तौर पे जो हम लोग सडन कार्डियक डेथ के बारे में आजकल सुनते हैं जी, आप लोग देख रहे हैं कि नौजवानों में इसकी शरह जो है बहुत ज़्यादा हो गई है। बिल्कुल। ये कोविड के टाइम में इसकी शरह बहुत ज़्यादा हो गई है। ये सडन कार्डियक डेथ हम किसको बोलते हैं? ये सडन कार्डियक डेथ हम बोलते हैं अगर किसी आदमी को कोई तकलीफ़ हो जाए और 1 घंटे के अंदर अंदर उसकी मौत हो जाए जी, इसको हम लोग सडन कार्डियक डेथ बोलते हैं। इसका जो नंबर 1 काज है वो कॉर्नरी आर्टरी डिजीज़ है, जिसको हम सब लोग जानते हैं कि किसी भी आदमी को हार्ट में ब्लॉकेजेस हो जाती हैं। बहुत आप सुनते हैं कि इसको हार्ट अटैक हो गया जी, इसको स्टंट डल गया, इसको बाईपास सर्जरी हो गई। ये कॉर्नरी आर्टरी डिजीज़ इट अकाउंट्स फॉर अराउंड 80% ऑफ सडन कार्डियक डेथ्स।
اس کے بعد جو 20% بچتے ہیں اس میں ہماری ایک جنرل ٹرم ہے، اس کو ہم لوگ کارڈیومایوپیتھیز بولتے ہیں. وہ ڈفرینٹ طرح کی کارڈیومایوپیتھیز ہوتی ہیں، جس میں ہم لوگ ایک ریسٹرکٹیو ٹائپ ہوتی ہے، ایک ہائپرٹرافک ہوتی ہے، ایک ڈائلیٹڈ کارڈیومایوپیتھی ہوتی ہے. اور یہ کارڈیومایوپیتھی جو ہے، جیسے آپ مایوکارڈائٹس بول رہے تھے، مایوکارڈائٹس آلسو گیٹس انوالوڈ سم ہاؤ انٹو دس کارڈیومایوپیتھی. اور ایک تیسری چیز ہے جس کو ہم لوگ چینلوپیتھیز بولتے ہیں. جی، یہ چینلوپیتھیز ایک الگ قسم کی ڈیزیز ہے جو ابھی فیاض صاحب بول رہے تھے، اسٹرکچرل اینڈ نان اسٹرکچرل. یہ جب چینلوپیتھیز ہوتی ہیں، ان کا جب ہم لوگ ایکو کریں گے یا ایم آر آئی کریں گے، کوشش کریں گے دیکھنے کی کہ اس کو اسٹرکچرل ہارٹ ڈیزیز ہے یا نہیں. ان میں ہم کوئی اسٹرکچرل ہارٹ ڈیزیز یوزولی نہیں پاتے ہیں. صحیح بات ہے. یہ ایک ایسی ڈیزیز ہے اینڈ دس از آلسو ریسپانسبل فار سڈن کارڈیک ڈیتھ. سو دیز آر دا 3 پرائم کازز جس سے سڈن کارڈیک ڈیتھ ہوتی ہے. جی ڈاکٹر عرفان بٹ صاحب، چونکہ آپ نے سنا ڈاکٹر سید مقبول صاحب، ہم نے آج خصوصی طور مناسب یہ سمجھا کہ یوتھس جو ہے، یوتھس میں یہ کارڈک ارسٹس ہو جاتے ہیں، اور آپ ماشاءاللہ نوجوان ہیں، نوجوان ڈاکٹر ہیں آپ، تو آپ اس پہ خاصی مہارت رکھتے ہوں گے، اس پہ دلچسپی آپ دکھائیے. ایون فیوچر میں بھی اس میں اگر جانکاری کی کوئی ضرورت ہے، کیونکہ انفیکٹ جو ہمارا یہ ٹاپک آج کا ٹاپک، اس میں ہر ایک کی دلچسپی ہے، اس میں پبلک انٹرسٹ ہے، ایک نوبل کاز ہے. ہمارے پروڈیوسر صاحب سجاد صاحب ہیں، ان کی بھی اس میں خاصی دلچسپی ہے کہ یہ ایک انفارمیشن جو ہے، اگر انفارمیشن پبلک تک پہنچ جائے، عوام تک پہنچ جائے، اگر ایک زندگی بچتی ہے اچھی جانکاری سے، تو شاید اس سے بڑھ کے کوئی اور اچھا کام نہیں ہے. چونکہ کارڈک اریسٹ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ اس میں 2-4 ریزنز ہیں. اگر ہم پہلے بات کریں گے جو انڈر لائن آرگینک ڈیفیکٹس، تھوڑا سا وضاحت کیجئے، تھوڑا سا سم اپ کیجئے جو ڈاکٹر سید مقبول صاحب نے بتا دیا. جی، اسپیشلی میں یوتھ پہ آؤں گا کہ آج سے 15 سال پہلے جب ہم ایم ڈی کر رہے تھے، مقبول صاحب میرے سینئر تھے، تو اگر ینگ ہارٹ اٹیکس ہمارے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے تھے لیس دین 40 ایئرس آف ایج، جی، تو سارا ڈاکٹرز وہاں دیکھنے کے آتے تھے کہ اس کو یہ کیا ہوا ہے. یہ بالکل ہی ایک نا وہ کامن نہیں تھا یہ کہ ایک ینگ ہارٹ اٹیک آئے گا ہمارے ہاسپٹل میں، اس کی ایج لیس دین 40 ہے. آج ہم دیکھیں گے، اگر آپ ہاسپٹل میں جاؤ گے، سورا جاؤ گے، ایس ایم ایچ جاؤ گے یا کسی اور ہسپتال میں جائیں گے، تو ینگ ہارٹ اٹیکس کی جو یہ ہے فریکوینسی بہت بڑھ گئی ہے. تو ایک کامن سا چیز ہو گیا ہے. اس کے بہت سے وجوہات ہیں. لیس دین 40 ایئرس ہم نے انٹرونشن آپس میں کیے ہیں، ہم نے خود انٹرونشن کیے. ینگ میں آلموسٹ 20 ایئرس کو بھی ہم نے اسٹینٹ ڈالے ہیں، 25 ایئرس کو بھی ہم نے اسٹینٹ ڈالے، اور بہت سی سیویئر کارونری آرٹری ڈیزیز ہم نے دیکھی ہے. تو ایک وجہ ہے اس میں کہ جو ہمارا جو لائف سٹائل ہے وہ بہت چینج ہو گیا یوتھس میں. ہماری ریکریشنل ایکٹیویٹیز کم ہے، ہماری ایکسرسائز بہت کم ہے، ہماری سیڈنٹری لائف سٹائل زیادہ ہے. دوسری ہے کہ جو اسموکنگ کی جو فریکوینسی ہے، وہ اسموکنگ کی پریولنس بہت بڑھ گئی ہے یوتھ میں. تو اسموکنگ اینڈ تھرڈ ڈرگس، جو ڈرگس یوتھ لیتے ہیں، آئی وی ڈرگ ابیوز یا کوئی بھی ڈرگ لیتے ہیں، تو اس سے بھی ہارٹ اٹیک کے چانسز بہت زیادہ بڑھتے ہیں. اور لاسٹ آف آل اینڈ اسٹریس، سائیکو سوشل اسٹریس، جو ہمارا انوائرمنٹ ہے یہاں پر، جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ سائیکو سوشل اسٹریس ہمیں بہت ہے. اور جو ورلڈ میں جو اسٹڈی کی ہے کہ ہارٹ اٹیک کے کتنے سے کازز ہیں، ان میں سے سائیکو سوشل اسٹریس ایک بہت بڑا کاز ہے ہارٹ اٹیک کا. دیکھیں، آپ نے بہت ہی اچھا احاطہ کیا اس چیز کا ڈاکٹر عرفان بٹ صاحب، چونکہ آپ نے بتا دیا اسٹریس ہے، آپ نے بتا دیا ڈرگس لیتے ہیں یوتھس، لیکن کارڈک اریسٹ جب ہوتا ہے، ہارٹ اٹیک جب ہوتا ہے، ہم اپنے ناظرین کو یہ بتائیں گے کہ یہ کارڈک اریسٹ واقعی طور اگر ہوتا ہے، ہوتا کیا ہے. ہارٹ کام کرتا ہے، ہارٹ کام کرنا بند کر جاتا ہے، تو اٹیک ہو جاتا ہے، موت واقع ہوتی ہے. لیکن ہوتا کیا، ریزنز کیا؟ ریزنز جیسے میں تھوڑی سی اس میں وضاحت چاہوں گا آپ سے. جیسے اس میں 2-3 حصے ہیں، 2-3 پیرامیٹرز ہیں. ایک یہ کہا جاتا ہے کہ انڈر لائن آرگن، جیسے پھر اس میں جو خون ہے، سرکولیشن جو ہے سرکولیشن نہیں ہو جاتی ہے. دوسرا، فیملی ٹو فیملی، ہیریڈیٹی، یعنی اس میں کیا پرابلم ہوتی ہے، اس میں میٹابولک ایرر ہوتا ہے، ہاں، یا کوئی ہائپرٹینسو ہوتا ہے، پھر باضابطہ آگے وہ چلا جاتا ہے. تیسرا، جو آپ نے سٹرس کی بات کی، اب سٹرس میں کیا ہے، کووڈ-19 چل رہا ہے. کووڈ-19 میں پیشنٹ کو کہا گیا اچانک آپ پازیٹیو ہے. جو ہی اس کو کہا جاتا ہے پازیٹیو ہے، تو پیشنٹ جو ہے، پیشنٹ سکتے میں رہ جاتا ہے، کیا ہوا. تو واقعی طور جو ابھی ہم نے بھی تھوڑا سا تحقیق کی ہے اس سلسلے میں، ہوتا کیا ہے کہ جس کو آپ ویسکولر سپازم کہتے ہیں، جو اس کے کارنری جو ہے وہ تنگ ہو جاتی ہے، تنگ ہونے کے بعد پھر کھل جاتی ہے. پہلے تنگ ہوئی، پھر کھل گئی. تو ہارٹ جو ہے، ہارٹ اچھی طریقے سے کام نہیں کرتا ہے. لیکن اگر اس کی جو کارنری ہے تنگ ہوئی، پھر کھلی نہیں،
तो मौत वाक़ा हो जाती है। तो क्या करना चाहिए ताकि ये जो वेस्कुलर स्पाज्म है, कॉर्नरी स्पाज्म जिसको हम कहते हैं, इससे कैसे बच सकते हैं? देखिए जी, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में बोल सकता हूँ कि पेशेंट्स जो हार्ट हमारा है वो ब्लड सप्लाई करता है हर एक ऑर्गन को जी, लेकिन हार्ट को भी न्यूट्रिशन चाहिए, हार्ट को भी ऑक्सीजन चाहिए, हार्ट को भी मेटाबॉलिज्म करने के लिए उसको एक ब्लड सप्लाई चाहिए। वो सप्लाई आती है उनसे कॉर्नरी आर्टरी से आती है। बिल्कुल। लेकिन कॉर्नरी आर्टरी में ये मसला है कि उसमें जो अंदर से चर्बी बहुत जल्दी चढ़ जाती है। अगर हम अंडरलाइंग डायबिटीज़ है, अगर हाइपरटेंशन है, स्मोकिंग है या किसी को फैमिली हिस्ट्री है, तो उनमें से कॉर्नरी आर्टरी डिजीज़ के चांसेस ज़्यादा होते हैं। तो लेकिन ये जो अंदर से जो चर्बी है, ये प्लाक जो है, वो इन्फ्लेमेशन की बात कर रहे हैं कि इन्फ्लेमेशन की चर्बी की बात कर रहे हैं, हम चर्बी की बात करते हैं क्योंकि हम पब्लिक को एड्रेस कर रहे हैं इस वक्त। तो जो अंदर से चर्बी चढ़ जाती है, जो आहिस्ता आहिस्ता चर्बी जो आहिस्ता आहिस्ता वो ब्लॉक करती है, या तो वो आहिस्ता आहिस्ता ब्लॉक करेगी और पेशेंट आपके पास आएगा, मुझे चलने से चेस्ट पेन होती है, जब मैं कुछ उठाता हूँ तो मुझे दर्द होता है, तो एक वार्निंग साइन, इसको हम एंजाइना बोलते हैं, या एक्सपोजर टू कोल्ड, या क्लाइंबिंग अपस्टेयर्स, जो ऊपर गया तो उसको, या कोई हैवी वेट उठाया तो उसको एक चेस्ट पेन होती है। कभी क्या होता है कि एकदम ये जो प्लाक है अंदर से, किसी का स्ट्रेस है किसी और चीज़ से, तो जो अंदर से स्टेबल एक प्लाक बनता है, एक चर्बी है, वो एकदम फट जाती है, रप्चर होती है और एकदम ब्लॉक करती है। तो हमें चाहिए कि विदिन ये जो पेशेंट है, ये विदिन 1 आवर और 2 आवर्स हॉस्पिटल पहुँचना चाहिए। जैसे आपने जनाब डॉक्टर सैयद मकबूल साहब, आपने सुना कि जैसे डॉक्टर साहब ने फरमाया कि पेशेंट जो है, पेशेंट कम टाइम में वहाँ पहुँचना चाहिए। हमने बिल्कुल वजाहत हमने की जो स्ट्रेस के हवाले से किस तरह से ये अमवात जो है किस तरह से अमवात हो जाती है। लेकिन अगर हम यूथ्स की बात करेंगे, यूथ्स में जैसे इन्होंने ड्रग्स के हवाले से बात की, ड्रग्स का इस्तेमाल किया जाता है, तो ड्रग्स का इस्तेमाल अब आज के यूथ जो है कहीं कहीं जो देखा जाता है, जो इस लत में मुब्तला है, वो ड्रग्स सिर्फ मुँह से नहीं लेते हैं, अब इंजेक्टेबल का इस्तेमाल किया जाता है। बाज़ाब्ता जो आप देखते हैं कि इन्फेक्शस फ्री रहने के लिए अवेयरनेस की जाती है, WHO की तरफ से बाज़ाब्ता गाइडलाइन है। जो सिरिंजेस वगैरह है उनका इस्तेमाल, एक तहकीक में आ गया, एक दिलचस्प बात आपसे कहना चाहूँगा कि एक पेशेंट है, पेशेंट डॉक्टर के पास गया, पेशेंट जब डॉक्टर के पास गया तो पेशेंट को ये देखा गया कि इसको हार्ट की प्रॉब्लम हुई है। अब इसको हार्ट में प्रॉब्लम क्या हुई है, इसको मायोकार्डिटिस है, यानी इसको इन्फ्लेमेशन है। इन्फ्लेमेशन की वजूहत जब इसको देखी गई, ये पेशेंट जो है, ये पेशेंट इंजेक्टेबल ले रहा था, जो ड्रग्स इस्तेमाल करता था। अब इसमें बाज़ाब्ता SOPs है, इंजेक्शन कैसे इस्तेमाल करना है, WHO के SOPs है, हाथ धोना है, स्टेरिलाइज करना है, बाकी चीज़ें हैं। अब जो ये यूथ्स है, जब ये इंजेक्शन इस्तेमाल करते हैं तो उस वक्त क्या हो जाता है, एक नौजवान एक इस्तेमाल करता है, दूसरा नौजवान दूसरा इस्तेमाल करता है। एक पेशेंट में यह भी देखा गया कि एक पेशेंट में जो इन्फेक्शन है वो इन्फेक्शन दूसरे में पहुंच जाती है। तो क्या है ये, इसकी वजाहत आपसे चाहेंगे? देखिए, मैं आपको बताता हूँ, आप अभी डॉक्टर इरफान साहब से मैं एक बात की वजाहत करना चाहता हूँ। ये जो कार्डियक अरेस्ट है, ये कार्डियक अरेस्ट क्या है? कार्डियक अरेस्ट में यूजुअली क्या होता है कि हार्ट की जो इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी होती है ये बंद हो जाती है। आइदर ये कम्प्लीटली बंद हो जाती है और इट बिकम्स इनसफिशेंट, क्योंकि हमारे जो वाइटल ऑर्गन्स हैं, ब्रेन है, किडनी है, लंग्स है, इनको ब्लड चाहिए। सही बात। या तो ये एक्टिविटी इनसफिशेंट होती है इनकी नीड्स पूरा करने के लिए। बिल्कुल। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। ये चीज़, ये कार्डियक एक्टिविटी बंद होना या इसका इनसफिशेंट होना, यही कार्डियक अरेस्ट कर देती है। और अगर ये 3-4 मिनट के लिए कंटिन्यू रहे तो आदमी अगर इमीडिएटली रिसस्टेट नहीं हो, उसको जो इलाज चाहिए इमीडिएटली नहीं मिले, तो उसकी डेथ हो जाती है। दिस इज़ व्हाट इज़ कार्डियक अरेस्ट।
नंबर 1। जी जी जी। नंबर 2, जो आप अभी ड्रग अब्यूजर्स की बात कर रहे थे, देखिए जो आप कह रहे थे ड्रग अब्यूजर्स में होता है, ये मायोकार्डाइटिस नहीं है, देयर इज अ डिफरेंट टर्म फॉर इट जिसको हम लोग एंडोकार्डाइटिस बोलते हैं। जी। हार्ट में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मसल्स होती हैं, ब्लड वेसल्स होती हैं, वाल्व्स होते हैं। जो मायोकार्डाइटिस होती है वो हार्ट के मसल को इन्वॉल्व करती है, जो एंडोकार्डाइटिस है वो हार्ट के वाल्व्स को इन्वॉल्व करती है। मायोकार्डाइटिस जो है इसकी प्रेजेंटेशन, ये कैसे प्रेजेंट करेगा, मरीज़ को क्या अलामात होंगे, ये मुख्तलिफ होते हैं। और एंडोकार्डाइटिस जब होता है, जब हार्ट के वाल्व्स इन्वॉल्व होते हैं, ये क्या कैसे प्रेजेंट करेगा, ये डिफरेंट है। और ड्रग अब्यूजर्स जो हैं इनमें दोनों चीज़ें हो सकती है। इनमें यूजुअली मायोकार्डाइटिस तो बहुत कम होता है, जो होता है वो एंडोकार्डाइटिस होता है, और दूसरा जो होता है वो हार्ट अटैक होता है। जो कोकेन अब्यूजर्स होते हैं या एक और ड्रग जिनको हम लोग एम्फेटामीन्स बोलते हैं, ये 2 ड्रग्स हैं जो हार्ट अटैक्स करते हैं। इसके अलावा जो आम ड्रग्स हैं, कोई भी, जैसे आप फोर्टविन आपने सुना होगा, या बहुत सारे और ड्रग्स होते हैं जो इंजेक्टेबल्स होते हैं, वो इंजेक्शन के साथ मटेरियल चला जाता है। सही बात है। या तो स्किन से चला जाता है। बिल्कुल। और यूजुअली ऐसे लोग जो होते हैं बहुत ही अनहाइजीनिक होते हैं। जो ड्रग अब्यूज़ करेगा वो हाइजीन क्या देखेगा, वो क्या यहाँ साफ़ करेगा, वो क्या करता है, वो कहीं से भी उठा के इंजेक्शन लेके, इवन वो डर्टी सिरिंजेस उठा सही के, बात है, बिल्कुल सही वो उठा के यूज़ कर लेते हैं। तो बाहर वाला जो इन्फेक्शस मटेरियल होता है वो अंदर चला जाता है, वो हार्ट के वाल्व्स को इन्वॉल्व करता है, और इस डिजीज़ को हम एंडोकार्डाइटिस बोलते हैं, जो हार्ट के वाल्व्स इन्वॉल्व। इट आल्सो कॉजेज डेथ, इट डज नॉट कॉज सडन डेथ, बट इट कैन आल्सो कॉज डेथ। जैसे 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 आपने ये बात कही, अभी ये जो पेशेंट की आपने बात की, जिसने ये इस्तेमाल किया, पेशेंट की नहीं, ये एक जवान है जो एक नशा कर रहा है, हेपेटाइटिस सी है एक पेशेंट को, तो दूसरे को हेपेटाइटिस सी लग जाता है। अभी अगर इस वक्त हम देखेंगे, अभी इस वक्त हॉस्पिटल्स में ऐसे पेशेंट्स एडमिट है जिनसे हमने थोड़ा सा इस सिलसिले में, अगर हम अब आसान लफ्जों में अब हम अपने सामीन को, अपने नाज़रीन को ये समझाने की कोशिश करेंगे कि अब ये कार्डिक अरेस्ट जो है, आपने वजाहत की इसमें मुहरिकात क्या है, तो कैसे इससे हम बच सकते हैं, तो तदाबीर क्या है इस चीज़ के? मैंने बताया आपको कार्डियक अरेस्ट। इस वक्त भी अगर हम यूथ देखेंगे ना, जो आप कह रहे हैं कि एक्यूट एमआई हार्ट अटैक यंग लोगों में, सही बात है, इसके इस वक्त भी 80% जो ग्रुप है उसमें जो आम जो हार्ट अटैक की वजह है, जिसको हम लोग प्लाक रप्चर बोलते हैं। आपको पता है कि हार्ट अटैक की जो मेन वजूहात जो हैं, वो हार्ट की जो आर्टरीज होती हैं, इन बीच चर्बी जमा हो जाती है। सही बात है। अल्टीमेटली क्या होता है, वो चर्बी फट जाती है जी, बिकॉज ऑफ इन्फ्लेमेशन, वो चर्बी फट जाती है। एक बार वो चर्बी फट जाए, जितनी भी बाकी जगह उसमें होती है वो क्लॉट से बंद हो जाती है और आर्टरी कंप्लीटली ओक्लूड हो जाती है, एंड अ पर्सन सफर्स हार्ट अटैक। वो चाहे ओल्ड हो या चाहे यंग हो, मोस्ट कॉमन वजह जो है वो प्लाक रप्चर है। इसके अलावा 80% लोगों में, 20% लोगों में, यूथ में, जो पर्टिकुलरली कुछ इंपॉर्टेंट काजेज हैं, इसमें एक जो हमने डिस्कस किया, ड्रग अब्यूज, इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट काज। कॉर्नरी आर्टरी स्पैज्म, सही बात, जिसमें कॉर्नरी आर्टरी किसी की सिकुड़ जाती है, इट्स अ डिफरेंट टर्मिनोलॉजी, ये सिकुड़ जाती है, हो सकता है फिर खुल जाए, लेकिन जितनी देर बंद रहेगी उतनी देर मरीज को पेन होगा, ईसीजी में चेंजेस होंगी, अगर बहुत ज़्यादा रही तो मैसिव हार्ट अटैक सफ़र करेगा। तीसरी एक टर्म है जो मायोकार्डाइटिस आपने बोला, मायोकार्डाइटिस आल्सो वन ऑफ द काजेस। चौथी एक काज है जिसको हम लोग स्पॉन्टेनियस कॉर्नरी आर्टरी डिसेक्शन, बहुत सारे लोगों में उनमें नीचे कोई वजह नहीं होती है, अंदर की आर्टरीज बिल्कुल नॉर्मल होती हैं, लेकिन कॉर्नरी आर्टरी अंदर से फट जाती है। ये यूजुअली प्रेग्नेंट फीमेल्स को होता है। प्रेग्नेंट फीमेल्स के अलावा भी कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको ये हो सकता है। एक और वजह है जिसको, जो एक अनडिफाइंड कैटेगरी है, जिसमें हम लोग आज तक कभी नहीं खोज पाते हैं। ये 3-4% लोग ऐसे होते हैं, हार्ट अटैक करके आते हैं, एंजियोग्राफी हम करते हैं, बिल्कुल हार्ट अटैक, ईसीजी पे हार्ट अटैक, इको पे हार्ट अटैक, जो एंजाइम्स हम हार्ट अटैक के लिए करते हैं वो पॉजिटिव होते हैं। एंजियोग्राफी जब हम करते हैं, बिल्कुल एंजियोग्राफी नॉर्मल होती है और हमें कुछ भी नहीं मिलता है। इरफान साहब देखिए, ये एक पार्ट हमने किया अभी तक जो है हार्ट अटैक होता क्या है, इसके रीजंस वगैरह क्या है। सवाल ये है कि जो अभी हमारे नौजवान हैं, बुज़ुर्ग हैं, बच्चे हैं, ख़वातीन हैं, इतने हैं, तो ये बताइए आपकी जो कार्डिक अरेस्ट है, एक इंसान को कार्डिक अरेस्ट हो सकता है, सिम्टम्स क्या है, करना क्या है उसको? देखिए, अभी मैंने आपको बताया कि जो ये कार्डिक अरेस्ट है,
اس کا سب سے امپورٹنٹ کاز ہے کارنری آرٹری ڈیزیز. نہیں پتہ کیسے چلے گا؟ میں بتاتا ہوں. میں عام آدمی کی بات سب سے کامن سمٹم جو ہے وہ چیسٹ پین ہے, سینے میں درد. عام طور پہ یہ درد سینے میں آگے ہوتا ہے, سامنے ہوتا ہے. یہ درد سامنے سے پیچھے کمر میں جا سکتا ہے, یہ درد سینے سے نیک میں جا سکتا ہے, ایون یہ جاں میں پورا جاں میں جا سکتا ہے. اٹ کین گو ایون اپ ٹو یہ جو امبلائکس ہمارا ہے یا کشیر پٹھ تون ونان توتنس تان. کہاں پہ درد ہو سکتا ہے تھوڑا سا آپ دکھائیں گے؟ موسٹ امپورٹنٹ از سینٹر آف دا چیسٹ, جس کو ہم لوگ ریٹروسٹرنم بولتے ہیں ہماری لینگویج میں. چیسٹ کے بعد سب سے کامن ہے بیک میں, دونوں میں, چیسٹ سامنے سے لے کے پیچھے بیک میں جاتا ہے. دین امپورٹنٹ از ریڈیشن ٹو آرمز, دونوں آرمز میں چلا جاتا ہے. ہو سکتا ہے ایک ہی آرم میں جائے یا دونوں آرمز میں چلا جائے. یہ نیک تک جا سکتا ہے, سینے میں بھی ہو. مریض یہ سوز میں یا گردن تہ دود یا بنمس دند وٹس تہ دود. اڑ مریض زن ونان یڑ یتنس میاد گول کشر ونان میاد گلہ پہ تونس تان چھم دگ, یہ گئی دگ. کیا آپ یہ مانیں گے کہ جیسے ابھی پیشنٹ جاتا ہے کسی ہاسٹل میں سب سے پہلے اگر اس کو دوسری بھی بیماری ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے ECG کر دیجیے. بالکل. کیا آپ سجیسٹ کریں گے اگر کوئی ایسا آدمی ہے جس کو ایسے سمٹمز ہیں اس کو سمپلی پہلے اس کو ECG کرنا چاہیے؟ دیکھیے یہ ساری چیزیں ڈپینڈ کرتی ہیں کہ وہ پیشنٹ پریزنٹ کیسے کرتا ہے. لیکن اگر اس طرح کے سمٹمز ہوں اور اگر آپ کو ڈاکٹر صاحب جو وہاں پہ آپ کو ملاحظہ کر رہے ہیں آپ کو بولتے ہیں کہ آپ ECG کر لیجئے, ایک دم کر لینا چاہیے, کیونکہ باقی ساری جو تکلیفیں ہوتی ہیں وہ آپ کو وقت دیتی ہیں, وہ آپ کو ٹائم دیں گی, ڈاکٹر کو ٹائم دے دیں گی آپ کو ٹھیک کرنے میں, آپ کے مرض کو بھی ٹائم دیں گی اس کو دھیرے دھیرے ٹھیک کرنے میں. لیکن ہارٹ کی جو بیماری ہے یہ سڈن ڈیتھ کرتی ہے, آدمی کی جان 3 منٹ 4 منٹ 5 منٹ 10 منٹ میں جا سکتی ہے اگر امیجیٹلی علاج نہیں پہنچے. جیسے آپ نے بالکل صحیح ڈاکٹر سید مقبول صاحب آپ نے بالکل اچھی بات کہی کہ امیجیٹلی علاج کرنا ہے. آپ کا رسپانس چاہیں گے ڈاکٹر عرفان بٹ صاحب, چونکہ ہم نے بات کی ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ ECG کرنا ہے. سمجھ لیجئے آپ اس طرح سے ہم ناظرین کو عام لوگوں کو سمجھا دیں گے, آپ تو پروفیشن سے وابستہ ہے آپ کو معلوم ہے, لیکن عام انسان کو کیسے سمجھائیں گے ECG کیا ہوتا ہے؟ گاڑی سڑک پہ چلتی ہے, دوسرا آدمی دور سے دیکھ رہا ہے تو گاڑی سیدھے چلتی ہے, ٹھیک ہے. آدمی نے دیکھا کہ گاڑی کو ایسے تھوڑا ہوتا ہے, جرک ہو جاتی ہے, تو دور سے آدمی کو لگتا ہے کہ نہیں گاڑی میں کوئی نہ کوئی پرابلم ہے. اب پرابلم کیا ہے یہ تو میکینک دیکھے گا, یہ تو بعد میں ڈاکٹر جو اس کے مہارت رکھتے ہیں وہ دیکھیں گے. کیا ECG دیکھ کے اگر لگے کہ اس طرح سے ہے تو امیجیٹلی اس کو ویریشنز آ رہی ہے تو پھر اس کو ڈائریکٹ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے, اس کے بعد علاج شروع ہوگا, تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے جی اس پہ ایک گائیڈ لائن بنائی ہے امریکن کالج آف کارڈیالوجی نے, جو کہ ورلڈ میں گائیڈ لائن بنائی تھی کہ ہمیں جب ہاسپٹل جائیں گے تو کتنے منٹ میں ECG ہونا چاہیے. ودن 10 منٹس ایک پیشنٹ کو جو بھی چیسٹ پین لے کے آئے گا ہاسپٹل میں 10 منٹ میں اس کا ECG ہونا چاہیے. اور ڈاکٹر جب ECG ریڈ کرے گا کہ دیکھے گا کہ اس پیشنٹ کو جو ECG ہے اس میں یہ دکھا رہا ہے کہ ہارٹ اٹیک ہے, تو امیجیٹلی ڈاکٹر صاحب آپ قطع کلامی معاف, آپ اس کی بات کر رہے ہیں جیسے کسی پیشنٹ کو جو سمٹم ہوگا. ہم بیسیکلی بات کرنا چاہیں گے جیسے کہا جاتا ہے کہ ایک انسان کو سال میں ایک دفعہ آپ جنرل چیک اپ کرنا چاہیے, جی isn't it؟ تو اگر ایک ECG کیا جائے, ہم 3 ہیں یہاں پہ, آپ ہیں, ڈاکٹر صاحب ہیں, میں ہوں, باقی اور عملہ ہے ہمارا جہاں پہ ہمارے کیمرہ مین ہیں, ہمارے اوپر پینل پہ بیٹھے ہیں, ایک ECG کیا جائے, ECG دیکھ کے جائے کہ ذرا سچویشن کیسی ہے. اگر تھوڑا سا ڈاکٹر صاحب کو دکھائیں گے, ڈاکٹر صاحب سجیسٹ کرتے ہیں دیکھ کے نظر مار کے, جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. ممی کی چھٹکی ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش, اس گھر کی بیٹیاں. کہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں یہ مکان ایک ہے, اس کو اندر جانا ہے, اندر جانے کے لیے ECG ایک دروازہ ہے, اس کو لگ رہا ہے اندر جانے کی ضرورت ہے. تو یہ بتائیے عام پبلک کو, عام آدمیوں کو کس طرح سے وہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ خدا نہ خواستہ یہ ایسی پرابلم ہو سکتی ہے اور کیسے بچ سکتے ہیں؟ ہم اسی بات پہ آئیں گے کہ جب
اگر پیشنٹ جو ہے جس کو ہارٹ اٹیک کے چانسز زیادہ ہے، اب ہم نا پینک پھیلائیں گے کہ ہر ایک ECG کرو تو سارے ہاسپٹل بھاگ جائیں گے، کلینک پہ جائیں گے کہ ہمیں ECG کرو، ہمیں اٹیک مت ہے کہ نہیں ہے. ایسی بات ایسا ہوتا نہیں ہے. آپ کو ECG تبھی دکھائے گا چیزیں جب آپ کے پاس سمٹمز ہیں. اگر آپ کو چیسٹ پین کسی کو بہت خوبصورت بات کہی آپ نے، سمٹمز ہے. وہی کون سے سمٹمز ہوں گے کہ ECG کرنے کی ضرورت ہے؟ ڈاکٹر مقبول صاحب نے اب کی بتایا، ابھی جو چیسٹ پین ابھی وضاحت سے بتایا کہ کیسے ہوگی، تب بہت پرابلٹی ہے کہ آپ کا ECG اب نارمل ہوگا. صحیح بات ہے، نارمل ECG نہیں ہوگا. کبھی ہم نے نارمل ECG پہ بھی دیکھا ہے کہ پیشنٹ کو اٹیک چل رہا ہے، لیکن وہ آپ کو اتنا ایکسپرٹ آپ کو پاس ہونا چاہیے کہ آپ ایکسپرٹائز ہونا چاہیے کہ آپ کو ڈائگنوز کریں گے، ڈاکٹر ہی بتائیں. لیکن اگر یہ سمٹمز جو ڈاکٹر مقبول صاحب نے بھی وضاحت کی ہے کہ اگر پیشنٹ کو ایسے سمٹمز ہے، ECG دکھائے گا آپ کو چینج ہے. لیکن جو آپ بول رہے ہیں کہ ایک جنرل چیک اپ کرنا چاہیے، نہیں، میں جنرل چیک اپ بیسیکلی میں بتا رہا ہوں. دیکھیے یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایشو ہے. ایک یوتھ کو ڈیتھ ہو جاتی ہے، ہم اس کو اگنور کرتے ہیں. اس میں اویئرنیس کی ضرورت ہے، اس میں آپ کے بھی فرائض ہیں. میں نے آپ کو پروگرام کے آغاز میں کہا کہ ہمارے پروڈیوسر صاحب کی خاصی دلچسپی ہے اس ٹاپک کے حوالے سے، اور یہ چیز کہ پبلک کو بولنا ہے. اس میں جو ان کا رول ہے، ہمارا رول ہے، اسی طرح ڈاکٹر صاحبان کا رول ہے. آپ کا ریسپانس چاہیے ڈاکٹر سید مقبول صاحب. جی یہاں پر جو ہارٹ اٹیک پروگرام چل رہا تھا آج سے 10 سال پہلے ایک ڈفرینٹ تھا. جب ڈاکٹر سید مقبول نے یہاں پر جوائن کیا تو ایک ہارٹ اٹیک کے 2 ٹریٹمنٹ ہیں جو یوتھ کو کیسے بچا سکتے ہیں. ہم جب ہارٹ اٹیک ہو گیا، جیسے کہ چار شریف میں پیشنٹ کو ہارٹ اٹیک ہو گیا، تو ہم اس کو کیسے ٹیکل کر سکتے ہیں. ہمارے جو ریسورسز ہیں، لمیٹڈ ریسورسز ہیں، ہمارے پاس جو ڈاکٹر ہے، ہمارے پاس جو ایکسپرٹائز ہے، ہم اس کو ٹیکل کیسے کر سکتے ہیں. ہمارا یہی مسئلہ ہے، مطلب ہم وی آر ڈسکسنگ دیٹ اونلی. تو جب ہم نے یہ پروگرام کیا کہ اس کے ہارٹ اٹیک کے 2 ٹریٹمنٹ ہیں. ایک تو آپ کو امیجیٹلی ود ان 1 آور 2 آور 3 آور تک آپ کو وہ جو آرٹری ہے وہ کھولنی ہے. اس کے کھولنے کے 2 طریقے، یا آپ کو میکینیکلی کھولنی ہے جس کو بولتے ہیں ہم پرائمری اینجیوپلاسٹی، جو ہم نے یہاں سٹارٹ کی. ڈاکٹر سید مقبول اس کے پائنیئر ہے کشمیر میں، جو انہوں نے پرائمری اینجیوپلاسٹی یہاں پر سٹارٹ کی گورنمنٹ سیکٹر میں. اس کے بعد پرائیویٹ سیکٹر میں بھی آ گئے ہم. تو اس وقت جو راؤنڈ دا کلاک 24/7 ہم سروس دیتے ہیں کہ پرائمری اینجیوپلاسٹی ہم کرتے ہیں. اگر پیشنٹ ابھی ٹنگڈار میں ہے، وہاں اس کو ہارٹ اٹیک ہو گیا اور ساتھ آپ کو جو راستہ پورا بند ہے، تو وہاں سے پیشنٹ آپ کو گھنٹے میں 2 گھنٹے میں 3 گھنٹے میں یہاں تو نہیں پہنچ جائے گا. تو ہم نے اس کے لیے ہم نے دوسرا انیشیٹو کیا تھا یہاں پر، اس کو بولتے ہیں سیو ہارٹ انیشیٹو. سیو ہارٹ انیشیٹو یہ تھا کہ جو ڈاکٹر وہاں پر ہے، اگر اس کے پاس وہ ایکسپرٹائز نہیں ہے کہ وہ ECG ریڈ کر کے وہ دیکھے گا کہ اس ینگ میل کو یا کسی بھی پیشنٹ کو ہارٹ اٹیک ہے، نہ میرے پاس اب وہ ایکسپرٹ ہے نہیں، اس میں کنفیوژن ہے کہ یہ ہارٹ اٹیک ہے کہ نہیں ہے. ڈاکٹر صاحب لیٹ می کمپلیٹ سر. یہ ہارٹ اٹیک اس کو ہے کہ نہیں ہے. تو ہم نے اس کے لیے ہم نے ایک والنٹری واٹس ایپ گروپ بنایا تھا، اس کو بولتے ہیں سیو ہارٹ انیشیٹو. ہم نے یہ گروپ بنایا کہ جو ٹنگڈار میں ہے، اڈی میں ہے، گریز میں ہے، لیہ میں ہے، کسی بھی جگہ اگر اس کے پاس جو پیشنٹ آ گیا، اس نے ECG اس کو کیا 10 منٹ میں اور دیکھا کہ اس پیشنٹ کو سمٹمز ہے اور اس کو ہارٹ اٹیک ہے، تو ہم نے وہ اسی وقت وہ ECG اپلوڈ کرتا تھا گروپ میں. وہاں پر ہمارے کارڈیالوجسٹ بہت ہیں. تو ود ان 5 منٹس ہم بولتے تھے کہ اس کو ہارٹ اٹیک ہے، یو نیڈ دا لائف سیونگ ڈرگ، تھرومبولیٹک ڈرگ ٹو ڈیزالو دا تھرومبس امیڈیٹلی. تو اس کے لیے ہم نے آج تک کشمیر میں فرام لاسٹ 3 ایئرس 1000 تھرومبولیسس کیے ہیں. گھر میں 5 افراد خانہ ہے. جی سوال آپ سے پوچھوں گا، جواب ان سے لے لیں گے. 5 افراد خانہ ہے، افراد خانہ ہے، 5 میں سے 1 آدمی ہے، سمجھ لیجئے گھر کا ایک جو بڑا ہے، بزرگ ہے، باتھ روم میں ہے جی، گر گیا. بچے چھوٹے ہیں، ادھر اس کی ماں ہے، بچوں کی ماں ہے. کرنا کیا ہے ان کو؟ کیسے اس انسان کی زندگی کو بچا سکتے ہیں؟ آپ کا ریسپونس. دیکھیے میں آپ کو بتاتا ہوں، ابھی جو ہم لوگ بات کر رہے تھے یوتھ میں کارڈیک اریسٹ کی یا ہارٹ اٹیک کی، میں آپ کو بتاتا ہوں آج سے، جیسے عرفان صاحب نے آپ کو ابھی بتایا کہ بہت سال پہلے جب ہم لوگ MBBS کر رہے تھے، MD کر رہے تھے، تب یوجولی جو ہارٹ اٹیک پیشنٹ آتا تھا اس کی ایج 60 سال 65 سال 70 سال. صحیح بات ہے جی. اور آج کل جو ہم لوگ دیکھ رہے ہیں لوگوں کی ایج 40 سال 35 سال ایون 30 سال کے بھی دیکھ رہے ہیں ہم. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ موسٹ آف دا پیشنٹس جو ابھی ہمارے پاس آتے ہیں ان کی ایج اراؤنڈ 40 ایئرس ہوتی ہے. جی ٹھیک ہے. ہم بھی سرپرائز ہو جاتے ہیں.
जो हम लोग ये कॉर्नरी आर्टरी डिजीज़ हार्ट अटैक के लिए जो रिस्क फैक्टर्स होते हैं ये दो तरह के होते हैं, एक मेजर रिस्क फैक्टर्स होते हैं और माइनर रिस्क फैक्टर्स होते हैं। इसमें जो मेजर रिस्क फैक्टर्स होते हैं जो यूजुअली एल्डरली लोग होते हैं उनके लिए हम लोग डायबिटीज़ को सबसे ऊपर रखते हैं। डॉक्टर साहब, डॉक्टर आप मेरी पूरी बात सुनिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। बताइए। उनके लिए हम लोग डायबिटीज़ को सबसे ऊपर रखते हैं, फिर हाइपरटेंशन, स्मोकिंग, डिस्लिपिडीमिया, फैमिली हिस्ट्री इसको बाद में रखते हैं। लेकिन जो यूथ है आज का, जो यंग आते हैं, मैं आपको बताता हूँ, रोज़ देखते हैं हम लोग, इरफान साहब, मैं, वादी के और कार्डियोलॉजिस्ट, दुनिया के सारे कार्डियोलॉजिस्ट, 80% जो होते हैं वो स्मोकर्स होते हैं। 80% ऑफ देम आर स्मोकर्स। यस, आप किसी पूछोगे सिगरेट चुका चवान, अहनस बस चवान, कस डेब चुक दोहस चवान सिगरेट, बस अख डेब, जो डेब, त्रे डेब, चोर डेब। अस वनो तेल ड्रग्स ते स्मोकिंग च आत्म ज्यादा बवन तो दिन में कंप्लीट करना। स्मोकिंग is the most notorious thing in youth, I am telling you, and that is the primary cause of heart attacks in youth. वो डॉक्टर साहब, नंबर वन, डॉक्टर साहब, कम वक्त है। आपने बात की, आपने कहा कि स्मोकिंग है, जवान हमारे यूथ में स्मोकिंग है, हमारे यूथ में साथ में ही ड्रग्स का इस्तेमाल है, ऊपर से दूसरा हो गया कि पेंडेमिक आ गया। पेंडेमिक में कोविड-19 में अब ये चीज हो गया। कोविड-19 थोड़ी सी वजाहत। जी, कोविड-19 से 2-3 चीजें हो गई। कोविड-19 से हार्ट अटैक्स कैसे बढ़ गए? नंबर एक, आपने बताया कि ये हार्ट अटैक जो होता है ना, ये अंदर से इन्फ्लेमेटरी प्रोसेस चल रही होती है। जो हमारी जो प्लाक्स होते हैं ना, चर्बी जो होती है, एथेरोस्क्लेरोसिस, दिस इज अ इन्फ्लेमेटरी डिजीज। कोविड-19 से ये इन्फ्लेमेशन बढ़ जाती है और वो प्लाक फटने की शरह जो है वो बहुत मजीद बढ़ जाती है और हार्ट अटैक्स बढ़ जाते हैं। दूसरा हार्ट अटैक ये हो गया एक जो सबसे कॉमन है। दूसरा जिसको हम लोग टाइप 2 हार्ट अटैक बोलते हैं, उसमें क्या होता है, कुछ लोगों को अंदर से ब्लॉकेजेस होती हैं, वो एसिम्प्टोमेटिक होते हैं, लेकिन कोविड नमूनिया की वजह से उनको हाइपोक्सीमिया हो जाता है, ऑक्सीजन की शरह बहुत कम हो जाती है और इन्फ्लेमेशन की वजह से हार्ट की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो सप्लाई डिमांड जो है मिसमैच हो जाता है। सो दिस इज अनदर रीज़न। थर्ड इज, बहुत सारे लोगों को मायोकार्डाइटिस हो जाता है जी, एंड मायोकार्डाइटिस जो है वो उसी वक्त डेथ करता है। इट कैन कॉज अ सडन डेथ, इलेक्ट्रिकल इंस्टेबिलिटी हो गई हार्ट में और आदमी मर गया, एरिथमिया हो गया। दूसरा ये हो जाता है कि मायोकार्डाइटिस ठीक हो गया, उसके बाद मायोकार्डाइटिस की सीक्वेली स्कार बन जाते हैं हार्ट में, वो उससे डेथ हो जाती है। चौथी एक चीज जो इंपॉर्टेंट है, ये कोविड जो है इट्स अ हाइपरकोगुलेबल स्टेट। इसमें क्लॉट्स बनने की क्षमता जो खून में है बहुत ज्यादा हो जाती है। ये क्लॉट्स आर्टरीज में भी बनते हैं, वेन्स में भी बनते हैं, और खासतर जो वेन्स में बनते हैं, एक बंदा बिल्कुल सही सलामत है, इसको कोविड है, ठीक है, ठीक हो गया, घर चला गया, या इवन हॉस्पिटल में ही है, लेग में क्लॉट बनता है, वो क्लॉट उठ के छाती में चला जाता है, या फिर छाती में डिनोवो अपने आप छाती में ही डायरेक्टली, जो हार्ट की सबसे बड़ी आर्टरी जो लंग को सप्लाई करती है, पल्मोनरी आर्टरी, मैसिव क्लॉट बन जाता है, वहां पे बंद हो जाती है, आदमी को सडन डेथ हो सकती है। डॉक्टर सैयद मकबूल साहब, बहुत ही अच्छे अंदाज में आपने समझाया कि किस तरह से ऐसे वाक़यात रोनुमा होते हैं। हम दुआ करेंगे कि ऐसे वाक़यात रोनुमा न हो। आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सैयद मकबूल साहब। आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर इरफान भट्ट साहब, आपने बिल्कुल तहकीक के हवाले से कुछ बता दिया आज के प्रोग्राम में, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन मोहतरम, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें आज के प्रोग्राम में सिर्फ देखा नहीं बल्कि गौर से सुना कि किस तरह से ऐसे वाक़यात जो है रोनुमा होते हैं और हमें किस तरह से चाहिए, क्या करना चाहिए, हमें किस तरह से हम इस ऐसे वाक़यात से बच सकते हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। जब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।